औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो हमारा टॉपिक है वो है अजाइलम। अजाइलम का मतलब क्या है? अजाइलम कब ग्रांट किया जाता है? अजाइलम कौन से ऑफेंसेस में दिया जाता है, कौन से ऑफेंसेस में नहीं दिया जाता, इस सब पे डिटेल से बात करेंगे। इसके टाइप्स क्या है? अजाइलम असल में क्या होता है? अजाइलम एक लातीनी जुबान के वर्ड अजाइलिया से निकला है, जिसका मतलब है इन वाइडिएबल प्लेस, या हम इसका सिंपल अल्फाज में कह सकते हैं कि एक शेल्टर होता है या एक क्या होता है, प्लेस ऑफ सेफ्टी होता है। किसके लिए? पॉलिटिकल जो वो होते हैं, पॉलिटिकल जो क्रिमिनल्स होते हैं, जो पॉलिटिकल क्रिमिनल्स होते हैं, उनके लिए क्या है, एक सेफ्टी है या उनके लिए शेल्टर है, जिसको हम उर्दू में आम अल्फाज में क्या कहते हैं? पनागा। जिसको क्या कहते हैं? पनागा कहते हैं। अब ये अजाइलम कब ग्रांट किया जाता है, कौन कौन से ऑफेंसेस में दिया जाता है, कौन कौन से ऑफेंसेस में नहीं दिया जाता? असल में अजाइलम ये जो मैंने पहले भी कहा था, पॉलिटिकल जो ऑफेंसेस होते हैं या जो हमारे पास रिलीजियस ऑफेंसेस होते हैं। जब कोई बंदा एक स्टेट के अंदर या वो पॉलिटिकल क्रिमिनल हो, ओफेंडर हो, या वो रिलीजियस ओफेंडर हो या क्रिमिनल हो, तब ये क्या किया, ये अजाइलम ग्रांट किया जाता है। अजाइलम कौन देता है? अजाइलम का मतलब है कि जब किसी स्टेट में किसी बंदे को क्या हो, एक हम आम अल्फाज में कह सकते हैं कि उसकी लाइफ को खतरा हो, उसकी लाइफ डेंजर में हो, तब वो दूसरे स्टेट से क्या करता है, एक और स्टेट से रिक्वेस्ट कर लेता है कि इस स्टेट में अपोजिशन गवर्नमेंट की तरफ से मुझे क्या है, खतरा है, मेरे लाइफ खतरे में है या मेरे लाइफ को खतरा है, लिहाजा आप मुझे पनाह दे दे। तो वो कैसे देते हैं? दूसरा स्टेट क्यों देते हैं? उसका क्या काम है इनसे? दूसरा स्टेट इसलिए देता है, इसका एक वो है कि मैं भी जो रेबिल है, एक स्टेट का, गवर्नमेंट का जो रेबिल है, वो मैं भी इन फ्यूचर वो इस स्टेट का क्या हो, रूलर बन जाए। तो नेशनल सिक्योरिटी की बुनियाद पर उसे क्या दिया जाता है? अजाइलम जो दूसरा स्टेट है वो उसे ग्रांट कर देते हैं। अब ये कौन से ऑफेंसेस में अजाइलम ग्रांट किया जाता है, कौन से ऑफेंसेस में ग्रांट नहीं किया जा सकता? मैंने पहले ही कह दिया था कि जो पॉलिटिकल ऑफेंसेस होते हैं, जो रिलीजियस ऑफेंसेस होते हैं, सही है, जो स्टेट और गवर्नमेंट के अगेंस्ट हो, एक मतलब गवर्नमेंट एक पॉलिटिकल पार्टी के अगेंस्ट हो और उसकी लाइफ को उसी वजह से पॉलिटिकल क्रिमिनल होने की वजह से या रिलीजियस क्रिमिनल होने की वजह से उसकी लाइफ को खतरा हो, तो दूसरे स्टेट से क्या कर सकता है, वो अजाइलम क्लेम कर सकता है। ये हमारे जो यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट चार्टर है, उसके अंदर आर्टिकल 14 के अंदर भी जो फंडामेंटल राइट है, वहां भी वाज़े अल्फाज में लिखा गया है कि हर बंदा जो है वो अजाइलम जो है वो सीख और एंजॉय कर सकता है। और अब कौन से ऑफेंसेस में जो है वो अजाइलम ग्रांट नहीं किया जा सकता? ऐसे ऑफेंसेस जैसे रेप हो गया, जैसे हमारा स्मगलिंग हो गया, जैसे नारकोटिक्स का कोई क्रिमिनल हो या साइबर क्राइम का कोई क्रिमिनल हो, सही है, या परजरी का कोई क्रिमिनल हो, ऐसे क्रिमिनल्स को जो है अजाइलम ग्रांट नहीं किया जा सकता।
مثال کے طور پر کوئی بندہ جو ہے وہ کسی معذرت کے ساتھ کسی لڑکی کے ساتھ جو ہے وہ ریپ کر دیتا ہے یا کسی دہشت گردی میں ملوث ہو تو وہ دوسرے اسٹیٹ سے ریکویسٹ کر دیتا ہے کہ میں دوسرے اسٹیٹ کے اندر میں کسی دہشت گردی کے مقدمے میں جو ہوں وہ میں پھنسا ہوا ہوں، لہذا آپ مجھے میرے لائف کو خطرہ ہے، آپ مجھے کیا گرانٹ کرے، مجھے ازائلم گرانٹ کر دے، تو وہ اسٹیٹ اسے گرانٹ نہیں کر سکتا، کیونکہ ازائلم میں نے پہلے کہہ دیا تھا کہ پولیٹیکل اوفینڈر اور ریلیجیس اوفینڈر کو گرانٹ کیا جاتا ہے۔ وہ دوسرا اسٹیٹ کیوں دیتی ہے، میں نے کہہ ہی دیا تھا کہ جو نیشنل سیکورٹی ہے اس کی بنیاد پر دیتے ہیں، تاکہ ہو سکتا ہے جو یہ ریبل ہے، پولیٹیکل ریبل ہے یا ریلیجیس ریبل ہے، میں بھی ان فیوچر اسی اسٹیٹ کا کیا ہو، رولر بن جائے۔ یہ اس بنیاد پر جو ہے وہ ایک اسٹیٹ دوسرے اسٹیٹ کی سٹیزنز کو کیا کرتا ہے، وہ ازائلم گرانٹ کر دیتا ہے۔ تو اوفینسز تو میں نے وہ کر دیا، میں نے کہا ٹیررزم، ریپ یا نارکوٹکس یا اسمگلنگ، اس طرح کے اوفینسز میں جو ہے وہ ازائلم گرانٹ نہیں کیا جا سکتا۔ پولیٹیکل اور ریلیجس کرائمز میں جو ہے یا اوفینسز میں جو ہے ازائلم گرانٹ کیا جا سکتا ہے۔ اب ازائلم کی ہمارے پاس دو اس کے ٹائپ سے، ایک کہلاتی ہے ٹیریٹوریل ازائلم، ایک ہوتا ہے نان ٹیریٹوریل ازائلم۔ ٹیریٹوریل ازائلم کون سے ازائلم ہوتے ہیں؟ ٹیریٹوریل ازائلم کا مطلب ہے کہ کوئی اسٹیٹ اپنی ہی ایریا، اپنی ہی ٹیریٹری کے اندر جب کسی بندے کو کیا گرانٹ کر دیتا ہے، ازائلم گرانٹ کر دیتا ہے، اسے پناہ دے دیتے ہیں، اس ازائلم کو ٹیریٹوریل ازائلم کہا جاتا ہے۔ نان ٹیریٹوریل ازائلم کیا ہوتا ہے؟ نان ٹیریٹوریل ازائلم مینز ایسے ازائلمز جو کہ اپنی کنٹری کی باہر، جب آپ کسی بندے کو جو ہے ازائلم یا اسے پناہ دیتے ہیں، اسے نان ٹیریٹوریل ازائلم کہا جاتا ہے۔ اب نان ٹیریٹوریل جو ازائلم ہوتا ہے یہ کیسے گرانٹ کیا جا سکتا ہے جبکہ اس کی ٹیریٹری میں بھی نہیں آتا ہے؟ تو پھر کہاں پہ جو ہے ایک اسٹیٹ دوسرے اسٹیٹ کے بندے کو جو ہے وہ نان ٹیریٹوریل ازائلم گرانٹ کرتے ہیں؟ یہ اس کا مطلب ہے کہ ایک اسٹیٹ کی جو ایمبیسی ہوتی ہے یا اس کی کونسلیٹ ہوتا ہے یا کسی انٹرنیشنل آرگنائزیشن کی جو بلڈنگز ہوتے ہیں، ان کے اندر جب آپ کسی بندے کو جو ہے پناہ دیتے ہو، اس کو نان ٹیریٹوریل ازائلم کہا جاتا ہے۔ جیسے کہ ابھی ہر اسٹیٹ کا دوسرے اسٹیٹ کے اندر ایک اپنی ایمبیسی ہوتی ہے یا جس کو ہم ایک اور وہ کنسلیٹ ہوتا ہے یا کچھ اور دوسرا انٹرنیشنل آرگنائزیشن کی ایک بلڈنگ ہوتی ہے، وہ اس کے اندر جب آپ کسی بندے کو جو ہے ایک پناہ دیتے ہو، ازائلم دیتے ہو، تو اسے نان ٹیریٹوریل ازائلم کہا جاتا ہے۔ ان کی ٹیریٹری میں تو نہیں آتا ہے۔ اب ایمبیسی تو امریکہ کا ایمبیسی اسلام آباد میں، اب امریکہ جو ہے ایک بندے کو اپنی ہی ایمبیسی کے اندر، اسلام آباد میں اپنی ایمبیسی کے اندر جب کسی کو کیا گرانٹ کر دے، پناہ دے دیتے ہیں، ازائلم گرانٹ کرے، ایسے ازائلم کو نان ٹیریٹوریل ازائلم کہا جاتا ہے۔ یہ تھی آج کی جو ہمارے ازائلم۔ اس ازائلم کے ایک اپوزٹ ورڈ آتا ہے جس کو ہم ایکسٹریڈیشن کہتے ہیں۔ جب ازائلم، جہاں پہ ازائلم ختم ہوتی ہے وہاں پہ ایکسٹریڈیشن شروع ہوتی ہے۔ ایکسٹریڈیشن وہاں پہ کیا ہوتی ہے؟ سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ اب ایکسٹریڈیشن کیا ہوتا ہے؟ یہ پھر میں نے کہا ازائلم کی ایک الٹ ورڈ ہے، ٹرمینالوجی ہے۔ جب کوئی بندہ ایسے اوفینسز میں ملوث ہو، جیسے کہ میں نے کہا نارکوٹکس، اسمگلنگ، ٹیررزم یا ریپ، ایسے وغیرہ کی اوفینسز میں ملوث ہو اور کسی اور اسٹیٹ کے اندر جائے، وہاں پہ وہ اپنے لیے کیا ان سے ریکویسٹ کرے کہ مجھے پناہ دے دے یا وہاں پہ چھپے، تو ایک دوسرا اسٹیٹ، جس اسٹیٹ میں یہ بندہ وہاں پہ پناہ لے رہا ہے، اس اسٹیٹ سے ریکویسٹ کر دیتے ہیں کہ یہ ہمارا ان اوفینسز کے اندر کیا ہے، ملوث ہے، لہذا اسے ہماری حوالے کر دے۔ تو
ये उनकी फिर उसी स्टेट की डिस्क्रिशनरी पावर होते हैं कि वो इनके हवाले कर दे या ना कर दे। लेकिन एक्सट्रेडिशन जो है ये पॉलिटिकल ऑफेंसेस, रिलीजियस ऑफेंसेस पे ये लॉ जो है, ये डॉक्ट्राइन जो है वो अप्लाई नहीं होती है। तो ये मैंने कह दिया कि ये अजाइलम की उलट एक टर्मिनोलॉजी है, डॉक्ट्राइन है, मतलब ये सेम, मतलब नजदीक वर्ड है। एक में क्या होता है, एक स्टेट से हम रिक्वेस्ट करते हैं जब वो किसी पॉलिटिकल या रिलीजियस ऑफेंसेस का एक क्रिमिनल हो या ऑफेंडर हो, तब हम उस स्टेट को कहते हैं कि इसको हमारे जो है मुझे पनाह दे दे, मैं यहाँ पे आया हुआ हूँ, मुझे अपने स्टेट में अपने ही गवर्नमेंट से मेरे लाइफ को खतरा है। जिसकी मिसाल हमारा जो यहाँ पे है अल्ताफ हुसैन भाई, ऐसे वो बाहर मुल्क गया हो पाकिस्तान में, उसकी लाइफ को खतरा था, उसने कहा कि मुझे खतरा है, वो अब दूसरे स्टेट के अंदर वो पॉलिटिकल क्रिमिनल है। क्या है पॉलिटिकल क्रिमिनल है, उसको दूसरे स्टेट क्या कर सकता, दूसरे स्टेट ने क्या किया, उसे अजाइलम ग्रांट कर दिया। ऐसे ओफेंसेस को जो है पॉलिटिकल या रिलीजियस ओफेंसेस के अंदर अजाइलम अप्लाई होता है, और जो ओफेंसेस रेप स्मगलिंग वगैरह उसमें अजाइलम अप्लाई नहीं होता। लेकिन एक्सट्रेडिशन जो है वो फिर इसमें अप्लाई नहीं होता है, दूसरी जो ओफेंसेस थी उसके अंदर फिर एक्सट्रेडिशन जो है उन पे अप्लाई होती है। तो ये आज का हमारा टॉपिक था अजाइलम। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि आप सबको पसंद आया होगा। थैंक यू। दूसरे वीडियो के साथ इंशाल्लाह जल्दी मिलेंगे।